बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़त्म नबूवत ख़ातिम के मानी। सवाल: मेरे एक दोस्त हैं जो मुझसे बहस किया करते हैं। बदकिस्मती से उनके एक रिश्तेदार जो मिर्ज़ाई हैं उनको अपने जमात की दावत देते हैं, मगर वो मेरे दोस्त उनके सवाल का जवाब पूरी तरह नहीं दे सकते। उन्होंने मुझसे ज़िक्र किया, मैं ख़ुद तो जवाब ना दे सका। अलबत्ता मैंने एक साहिब इल्म से इसका जवाब पूछा, मगर कोई ऐसा जवाब ना मिला जिससे कि मेरी अपनी ही तसल्ली हो जाती। इसलिए अब आपसे पूछता हूँ। मसला ये है कि मिर्ज़ाई हजरात लफ्ज़ ख़ातिम के मायने नफ़ी कमाल के लेते हैं, नफ़ी जिन्स के नहीं। वो कहते हैं कि ख़ातिम का लफ्ज़ कहीं भी नफ़ी जिन्स के साथ इस्तेमाल नहीं हुआ। अगर हुआ हो तो मिसाल के तौर पर बताया जाए। उनका चैलेंज है कि जो शख्स अरबी लुग़त में ख़ातिम के मायने नफ़ी जिन्स के दिखा दे, इसको इनाम मिलेगा। नफ़ी कमाल की मिसालें वो ये देते हैं कि मसलन किसी को ख़ातिमुल औलिया कहने का मतलब ये नहीं है कि विलायत उस पर ख़त्म हो गई, बल्कि हकीकी मतलब ये होता है कि विलायत का कमाल इस पर ख़त्म हुआ। इकबाल के इस फ़िक्रे को भी वो नज़ीर में पेश करते हैं। आखिरी शेर जहाँ आबाद का खामोश है, उसका मतलब ये नहीं है कि जहाँ आबाद में इसके बाद कोई शायर पैदा नहीं हुआ, बल्कि ये है कि वो जहाँ आबाद का आखिरी बाकमाल शायर था, इसी कायदे पर वो ख़ातिमुल नबीयीन का मतलब ये लेते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन कमालात नबूवत ख़त्म हो गए, ना ये कि ख़ुद नबूवत ही ख़त्म हो गई। जवाब: आपका इनायतनामा मौरख़ा 3 मार्च 1950 को मुझे यहाँ 1 अप्रैल को मिला। जवाब में मज़ीद ताख़ीर इसलिए हुई कि मेरे पास ख़त लिखने का कागज़ न था। उम्मीद है कि मेरी मजबूरी को पेश नज़र रख कर ताख़ीर जवाब से दरगुजर फरमाएंगे। कुरान मजीद की किसी आयत का मुतालिक अगर कोई सवाल पैदा हो तो सबसे पहले ख़ुद कुरान ही से उसका मफ़हूम मालूम करने की कोशिश करनी चाहिए। इसके बाद तहक़ीक़ करना चाहिए कि कोई हदीस सही भी इसकी तौज़ीह करती है या नहीं। अगर इन दोनों ज़राए से कोई जवाब ना मिले, जिसका इम्कान बहुत ही कम है, तो अलबत्ता किसी दूसरे ज़रिए के तरफ रुजू करना दुरुस्त हो सकता है। ख़त्म नबूवत का ज़िक्र सूरह अहज़ाब में आया है। इसका पस मंज़र ये है कि अरब में मुँह बोले बेटे को बिल्कुल हकीकी बेटे की हैसियत से दे दी गई थी। वो हकीकी बेटे की तरह मीरास पाता था। मुँह बोले बाप की बीवी और बेटियों से इसी तरह खला मिला रखता था जिस तरह माँ बेटे और भाई बहनों में हुआ करता है। और मुतबन्नी बन जाने के बाद वो सारी हुर्मतें उसके और मुँह बोले बाप के दरमियान कायम हो जाती थीं, जो नबी रिश्ते की बिना पर कायम हुआ करती हैं। अल्लाह ताला इस रस्म को तोड़ना चाहता था। इसने पहले हुक्म दिया कि मुँह से किसी को बेटा कह देने से कोई शख्स हकीकी बेटा नहीं हो जाता। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 4-5। लेकिन दिलों में सदियों की रिवाज की वजह से हुर्मत का जो तख़य्युल बैठा हुआ था वो आसानी से नहीं निकल सकता था। इसके लिए ज़रूरी था कि इस रस्म को अमलन तोड़ दिया जाए। इत्तफाक से इसी ज़माने में ये वाक़या पेश आया कि हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह बोले बेटे थे, हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को, जो उनके निकाह में थी, तलाक दे दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस फरमाया कि यह मौका इस सख्त किस्म की जाहिली रस्म को तोड़ने का, जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मुतबन्नी की मुतलक्का बीवी से निकाह न करेंगे, मुतबन्नी को हकीकी बेटे की तरह समझने का जाहिली तख़य्युल ना मिट सकेगा। लेकिन आप ये भी जानते थे कि मदीना के मुनाफिकीन और अतराफ़ मदीना के यहूद और मक्का के कुफ़ार इस फेल पर एक तूफ़ान अजीम बर्पा कर देंगे और आपको बदनाम करने की और इस्लाम को रुसवा करने में कोई दकीका उठा न रखेंगे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमली इक़दाम के ज़रूरत महसूस करने के बावजूद हिचकिचा रहे थे। आखिरकार अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को अपने निकाह में ले लिया। इस पर जैसा कि अंदेशा था, एतराज़ात और बहतान तराज़ी और इफ्तरा परदाज़ी का एक तूफ़ान उठ खड़ा हुआ और ख़ुद मुसलमान अवाम के दिलों में भी तरह तरह के वसवसे पैदा होने शुरू हो गए। इन्हीं एतराज़ात और वसवसों को दूर करने के लिए सूरह अहज़ाब के 5वें रुकू की आयत 37 से 40 नाजिल हुई। इन आयात में पहले तो अल्लाह ताला ये फरमाता है कि ये निकाह हमारे हुक्म से हुआ है और इसलिए हुआ है कि मोमिनों के लिए अपने मुतबन्नी लड़कों
کی بیوہ اور مطلقہ بیویوں سے نکاح کرنے میں کوئی حرج نہ رہے۔ پھر فرماتا ہے کہ ایک نبی کا یہ کام نہیں ہے کہ اللہ کا حکم بجا لانے میں اور کسی کے خوف سے ہچکچائے۔ اس کے بعد اس بحث کو ختم اس بات پر فرماتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں مگر وہ اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں۔ اس موقع پر یہ فقرہ جو ارشاد فرمایا گیا ہے، اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ معترضین کے جواب میں 3 دلائل دینا چاہتا ہے۔ اول یہ کہ یہ نکاح بجائے خود قابل اعتراض نہیں ہے، کیونکہ جس شخص کی مطلقہ بیوی سے نکاح کیا گیا ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعی بیٹا نہ تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے حقیقی باپ نہ تھے۔ دوسرے، اگر تم کو یہ شبہ ہو کہ نکاح جائز ہے ہی صحیح مگر اس کا کرنا کیا ضروری تھا، تو اس کا جواب یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس جائز کام کو کرنا فی الواقع ضروری تھا، کیونکہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور رسول کو لازم ہے کہ وہ خدا کے قانون کو عملاً جاری کرے اور جو چیزیں بے جا رسم کے طور پر حرام کر دی گئی ہیں ان کی حرمت توڑ دے۔ تیسرے، یہ کام اس لیے اور بھی زیادہ ضروری تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم محض نبی ہی نہیں بلکہ آخری نبی ہیں۔ اگر اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں یہ جاہلانہ رسم نہ ٹوٹی تو پھر قیامت تک نہ ٹوٹ سکے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے کہ وہ کسر آپ سے چھوٹ جائے، اسے وہ آ کر پورا کر دے۔ اب آپ خود دیکھ لیجئے کہ اس سلسلہ بیان میں ختم کا حقیقی مفہوم کیا ہے۔ اگر اسے نفی کمال کے معنی میں لیا جائے تو یہاں یہ لفظ بالکل ہی بے معنی ہو کر رہ جاتا ہے۔ موقع و محل صاف تقاضا کر رہا ہے کہ یہاں اس کے معنی سلسلہ نبوت کا کے قطعی انقطاع ہی کے ہونے چاہیے۔ اس سیاق و سباق میں یہ کہنے کا آخر مطلب ہی کیا ہو سکتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شادی اس لیے کی ہے کہ نبوت کے کمالات ان پر ختم ہو چکے ہیں۔ یہ بات کہی گئی ہوتی تو معترضین فوراً پلٹ کر کہتے کہ خوب ہے یہ کمال نبوت جو ایک عورت سے شادی کرنے کا تقاضا کرتا ہے۔ اس کے بعد حدیث کو دیکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ختم نبوت کی جو تشریح فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ میرے اور انبیاء کی مثال ایسی ہے جیسے ایک محل تھا جس کی عمارت بہت حسین بنائی گئی تھی مگر اس میں ایک اینٹ کی جگہ خالی تھی۔ اب وہ جگہ میں نے آ کر بھر دی ہے اور عمارت مکمل ہو گئی۔ یہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، آپ کو مشکات باب فضائل سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم میں مل جائے گی۔ اس تشریح کی روح سے نبوت کے عمارت مکمل ہو چکی ہے، آخری اینٹ کی جگہ بھی بھر چکی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کوئی نئی اینٹ آ کر کہاں لگے گی، عمارت کے اندر یہ یا اس کے باہر؟ اس کے بعد لغت کی طرف آئیے۔ عربی زبان کی کسی مستند لغت کو اٹھا کر لفظ ختم کے معنی دیکھ لیجئے، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ جو تعویل میں نے اوپر قرآن میں اور حدیث کی روشنی میں بیان کی ہے، عربی زبان بھی اس کی تائید کرتی ہے۔ ختم کے اصل معنی مہر لگانے، بند کرنے اور کسی چیز کا سلسلہ منقطع کر دینے کے ہیں۔ ختم الاناء کے معنی برتن کا منہ بند کر دیا۔ ختم العمل کے معنی ہے کام پورا کر کے اس میں فارغ ہو گیا۔ ختم الکتاب کے معنی ہے خط پورا کر کے اس پر مہر لگا دی۔ خود قرآن میں منکرین حق کے متعلق فرمایا گیا ہے کہ ختم اللہ علی قلوبہم، سورہ بقرہ آیت نمبر 2، خدا نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے، یعنی ان کے دل قبول حق کے لیے بند کر دیے گئے ہیں۔ نہ ایمان ان کے اندر جا سکتا ہے، نہ کفر ان میں سے نکل سکتا ہے۔ بس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کا سلسلہ مکمل کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پر مہر کے طور پر نصب کر دیا ہے۔ اب اس سلسلے میں کوئی نیا نبی داخل نہیں ہو سکتا۔